अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, अपने प्रोग्राम में आपको खुश आमदीद कहता हूँ। हमारे साथ मौजूद हैं बे औलादी के रूहानी मौलिज और मशहूर शख्सियत हकीम और डॉक्टर तारिक महमूद तासीर साहब। आज हम इनसे फ़ीमेल इनफर्टिलिटी के बारे में बात करेंगे। अस्सलाम वालेकुम डॉक्टर साहब। वालेकुम अस्सलाम। सबसे पहले तो आप हमारे नाज़रीन को इस मर्ज़ के बारे में बताएं कि दरअसल ज़नाना भांजपन होता क्या है। ज़नाना भांजपन या अकम का मतलब है बच्चा पैदा करने की सलाहियत में कमी या बच्चा पैदा करने की सलाहियत का ना होना। भांजपन की तारीफ इस तरह की जाती है कि 1 साल के तक नॉर्मल मुबाशर होते रहने के बावजूद इस दौरान कोई माना हमल तरीका अख्तियार ना करने के बावजूद हमल करार ना पाए तो भांजपन कहलाता है। भांजपन का शिकार मर्द हजरात भी हो सकते हैं और औरतें भी इस मर्द में मुब्तला हो सकती हैं। ज़नाना भांजपन 2 तरह के होते हैं। इब्तदाई भांजपन, प्राइमरी इनफर्टिलिटी। इब्तदाई भांजपन यानी प्राइमरी इनफर्टिलिटी में मुब्तला वो ख़वातीन होती हैं जिन्हें पहले कभी हमल नहीं हुआ। सानवी भांजपन, सेकेंडरी इनफर्टिलिटी। भांजपन यानी सेकेंडरी इनफर्टिलिटी की मरीज़ वो ख़वातीन हैं जिन्हें पहले एक हमल हो चुका हो। एक और इस्तिलाह स्टेरिलिटी से मुराद बच्चा पैदा करने की सलाहियत का मर्द या औरत में मुकम्मल तौर पर ख़त्म हो जाना। भांजपन में मुब्तला जोड़ों में 40% वजूहात मर्दों में पाई जाती हैं, लेकिन इसके बावजूद मुबाशरत में कसूरवार सिर्फ औरत ही को समझा जाता है, बल्कि औरत के लिए भांजपन का होना एक गाली बन जाता है। डॉक्टर साहब, फैलोपियन ट्यूब्स किसे कहते हैं? फैलोपियन ट्यूब्स 2 ट्यूब्स पर मुश्तमिल एक जोड़ा यानी एक पेयर है जो हर औरत में मौजूद होती हैं। फैलोपियन ट्यूब्स बरास यूट्रस से जुड़ी नहीं होती। दर हकीकत ये ट्यूब्स ग़िशाए मसल्ला यानी पेरिटोनियल में बैज़ादानियों यानी ओवरियन के बिल्कुल करीब खुलती हैं। भांजपन की सबसे ख़तरनाक वजह फैलोपियन ट्यूब का ब्लॉकेज है या इनका डैमेज होना होता है। अक्सर ख़वातीन इस बीमारी को ओवरीज या यूट्रस का मसला समझ लेती हैं, जिसका नतीजा बहुत सी मुश्किलात की सूरत में निकलता है। फैलोपियन ट्यूब अगर डैमेज हो जाए तो ये अंडे को रहम तक पहुंचाना बहुत मुश्किल बना देती है। फैलोपियन ट्यूब्स बच्चे की पैदाइश होने या न होने में बड़ा अहम किरदार अदा करती हैं, और ये कहना बेजाना होगा कि इन ट्यूब्स के बगैर हमल नहीं हो सकता। एम्ब्रियो रहम यूट्रस तक नहीं पहुंच सकता। फैलोपियन ट्यूब्स के अंदर ही मर्द के स्पर्म आपके अंडे को जरखेज़ बनाते हैं और इसी मुकाम पर स्पर्म और अंडे मिलाप होकर एक जनीन की शक्ल इख्तियार कर लेते हैं। जनीन को ये ट्यूब इस वक्त तक सहारा देती है जब तक वो परवरिश के लिए रहम तक ना पहुँच जाए। डॉक्टर साहब, ख़वातीन में ज़नाना भांजपन की क्या अलामात होती है जिससे ये पता चले कि औरत इस मर्ज़ में मुब्तला है? मरीज़ ख़वातीन मुतासरा आज़ा और शिद्दत मर्ज़ के मुताबिक मुख्तलिफ अलामात मौजूद होती हैं। नंबर 1, कमर दर्द के साथ हैज़ का अखराज, हम बिस्तरी के दौरान या बाद में दर्द, सर दर्द, मतली वक़या होना, ब्लड प्रेशर, थकावट, बेचैनी, जिनसी कमज़ोरी, पेशाब की हाजत और अखराज के साथ दर्द और कभी पेशाब में खून के मिसेज, हैज़ का खुलकर ना आना वगैरह शामिल है। अच्छा, ये बताइए डॉक्टर साहब कि ख़वातीन में ज़नाना भांजपन के असबाब क्या होते हैं? पहले ज़माने में भांजपन को जिन भूत का साया या फिर जादू टूना का असर समझा जाता था। इन बीमारियों को तिबी इस्तिलाह में हिस्ट्रिया या अठरा कहा जाता है। इसके असबाब में हैज़ का खुलकर ना आना, वर्म रहम, इसकात रहम यानी फैलोपियन ट्यूब्स का बंद होना, रसोलियों और बाज़ अज़ा में पैदाइशी तौर पर नुक्स होना भी ज़नाना भांजपन को जन्म देती है। कसरत लिकोरिया या अंडों यानी बैज़ा का पैदा न होना, फैलोपियन ट्यूब की बंदिश, रहम की कमज़ोरी, रहम का उलट जाना, रहम की रसोलियाँ, वर्म रहम। सबसे पहले बीमारी का सबब मालूम करें। अगर सबब रहम का उलट जाना है तो इसको तदबीर से सीधा करें। अगर फैलोपियन ट्यूब्स की नालियों की बंदिश का मसला हो तो पहले इसकी अद्वियात दें। डॉक्टर साहब, देसी तरीका इलाज से ज़नाना भांजपन का इलाज मुमकिन है? आपने बहुत अच्छा सवाल किया। मैं जानता हूँ नाजरीन को शिद्दत से इस सवाल के जवाब का इंतज़ार होगा। मोहतरम नाजरीन, इमराज़ भांजपन के हवाले से बहुत कुछ कहा जाता है। हर तरीका इलाज ये दावा करता है कि भांजपन मुकम्मल तौर पर काबिल इलाज है, मगर अमली तौर पर देखा जाए तो नताइज इतने हौसला बख्श नहीं होते। इन दावों को तस्लीम कर लिया जाए, ऐसी हालत में सबसे ज़्यादा परेशानी मरीज़ या मरीज़ा को उठानी पड़ती है। यानी मरीज़ बहुत तो इलाज भी करवाता है, रकम भी बर्बाद करता है, मगर इससे हासिल कुछ नहीं होता। मोहतरम नाजरीन, सदियों से जारी दुनिया का सबसे कदीम तरीका इलाज तिब्ब यूनानी है, जिसने सदियों पहले इमराज़ भांजपन की निशानदेही की और साथ में इसके बचाव के तरीके भी लोगों को बताए और अद्वियात भी तजवीज़ की। इन तमाम बातों के बावजूद तिब्ब यूनानी दावा करने के बजाय इस बात पर जोर देती है कि मरीज़ तदबीर ज़रूर करें। नाज़रीन कराम, बहैसियत मुसलमान हमारा ये ईमान है कि वो ज़ात बारी ताला शफा देने वाली है, और मरीज़ का काम यह है कि हालत मर्ज़ में अपना मजहबी फ़रीज़ा निभाते हुए इलाज पर तवज्जो दें और शफा के लिए बरगाह इलाही में दस्त व दुआ बुलंद करता रहे, क्योंकि इसकी रहमत किसी वक्त नाज़िल हो सकती है। नाज़रीन कराम, तिब्ब यूनानी और तिब्ब नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दोनों ही बुनियादों का तरीका इलाज है, जहाँ इलाज के वाले से ये उलूम अल्लाह की तरफ से नबियों को दिए गए और नबियों के ज़रिए तमाम बनी इंसान के लिए वसीला शिफा बन गए। आज तक दुनिया इन्हीं उलूम से इस्तिफ़ादा करती है। नाज़रीन, देसी तरीका इलाज की सबसे अहम खूबी और मुनफरद एजाज़ ये है कि इसमें मसनूई चीज़ों के बजाय
قدرتی اجزاء یعنی خدا کی پیدا کردہ جڑی بوٹیوں پر انحصار کیا جاتا ہے۔ ہمارا یہ ایمان ہے کہ خدا کی پیدا کردہ ہر چیز کسی نہ کسی طرح بنی انسان کے لیے فائدہ مند ہے۔ محترم ناظرین، میں اپنے طویل تجربات اور مشاہدے کی روشنی میں یہ بات باعتماد اسلوب سے کہتا ہوں، خدا کے پیدا کردہ جڑی بوٹیوں کے ذریعے مردانہ و زنانہ بانجھ پن کی مکمل روک تھام کی جا سکتی ہے، لیکن شرط یہ ہے کہ مریض یا مریضہ نہایت پابندی سے علاج کروائے۔ ناظرین، یہ بات قابل ذکر ہے کہ نباتاتی علاج کے ذریعے آپ مستقل طور پر ٹھیک ہو سکتے ہیں اور ان ادویات سے منفی اثرات بھی نہیں ہوتے۔ لہٰذا بانجھ پن میں مبتلا مریضوں سے گزارش ہے کہ وہ مایوس ہونے کے بجائے ہمارے پاس تشریف لائیں، خود دیکھیں کہ جڑی بوٹیوں سے بانجھ پن ٹھیک ہوتا ہے یا نہیں۔ زنانہ بانجھ پن میں مبتلا کرنے والے عوامل اور اس کی علامات اور اسباب کے بارے میں ذرا ہمارے ناظرین کو آگاہ کر دیں۔ بہت سے ایسے عوامل ہیں جس کی وجہ سے بانجھ پن جیسا مرض پیدا ہوتا ہے۔ اس میں سوزش رحم اور بانجھ پن بے اولاد خواتین میں 40% اینڈومیٹریوس میں ضرور مبتلا پائی جاتی ہیں۔ ڈلیوری کے بعد عموماً 10% عورتیں اس کا شکار ضرور ہو جاتی ہیں۔ خواتین کے امراض میں یہ مرض تیسرے نمبر پر ہے۔ شدید سوزش کے بعد بچہ دانی کی اینڈومیٹریم پھٹ جائے تو ایمرجنسی کی حالت میں آپریشن کے ذریعے بچہ دانی کو نکالنا پڑتا ہے۔ سوزش رحم کے اسباب۔ سوزش کے کئی اسباب ہیں۔ جدید تحقیق کا رخ اب جسم کے دفاعی نظام کی طرف ہو گیا ہے۔ جسمانی اعضاء کے طبی افعال بگڑنے کے ساتھ ساتھ جسم کا دفاعی نظام بھی کمزور ہو جاتا ہے۔ تاہم یہ باور کیا جا رہا ہے کہ اینڈومیٹریم کی بیماری میں صرف ایسی خواتین ہی مبتلا ہوتی ہیں جن کا دفاعی نظام کمزور ہو چکا ہے، اور یہ بھی دیکھا گیا ہے کہ مریض خواتین کی دفاعی خلیات بیٹا سیلز کی تعداد بڑھ جاتی ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ سائٹوکائنائز اور مددگار خلیے بھی پائے جاتے ہیں۔ آبی سلاد، فولیکولر سسٹ، بے اولاد عورتوں کے بیضادان پر آبی سلاد یعنی پانی بھری خلیوں کا مرض عام پایا جاتا ہے۔ حمل ضرور نہ ہو پانے کی وجوہات میں آبی سلاد کا مرض نہایت اہم ہے۔ مرض کا ہر وقت علاج کرنے سے بھی اس پر قابو پایا جا سکتا ہے۔ مرض پرانا ہو جائے تو علاج میں بھی وقت لگتا ہے اور شفا بھی غیر یقینی ہو جاتی ہے۔ معمولی نوعیت کی آبی سلاد سے خود بخود ختم ہو جاتی ہے۔ آبی سلاد کی ساخت عمومی حساسیت ملی میٹر ہوتی ہے، تاہم آبی سلاد میں سے 1 یا 2 سلاد کی حساسیت 25 یا 28 ملی میٹر تک بڑھ جاتی ہے، لہذا ان کے اندر بیضہ طبی پر یہ نکارہ ہو جاتا ہے۔ آبی سلاد کی علامات۔ آبی سلاد والی بیضہ طبی حساسیت سے قدرے بڑی ہوئی ہو جاتی ہے۔ حیض کی مقدار میں کمی بیشی، طبی دورانیوں کی مدت میں کمی یا زیادتی، مرض کے شدید عوارضات میں فریضہ باری ہو جاتا ہے۔ جنسی اور نفسیاتی عوارض، پیڑوں کا پرانا درد، مثانے پر دباؤ محسوس ہونا، پیشاب کرتے وقت تکلیف ہونا، بدہضمی کی شکایت رہنا، پیٹ بھرا اور بھاری پن محسوس ہونا، دوران حیض دوران جماع شدید درد ہونا۔ ڈاکٹر صاحب یہ بتائیے کہ دوران علاج مریضہ کو کن کن چیزوں سے پرہیز کرنا چاہیے اور کون کون سی چیزیں وہ استعمال کر سکتی ہے؟ پرہیز جو ہے علاج سے بہتر ہے۔ علاج کے دوران بادی چیزیں یعنی آلو، مٹر، گوبھی، بینگن، پالک، چاول، بڑا گوشت، پکوڑے، سموسے، اچار، چٹنی، تمام گرم بادی چٹپٹے اور تیز مسالوں سے پرہیز کریں۔ استعمال کے لیے جو ضروری چیزیں ہیں وہ کدو، ٹنڈے، توری، مولی، گاجر، شلجم، چھوٹا گوشت، دودھ، دہی اور تمام ڈرائی فروٹ وغیرہ استعمال کر سکتے ہیں۔ الحمدللہ ہمارے پاس زنانہ و مردانہ بانجھ کا مکمل اور 100% علاج موجود ہے۔ بہت بہت شکریہ حکیم ڈاکٹر طارق محمود تاثیر صاحب، آپ نے ہمارے ناظرین کو زنانہ بانجھ پن سے متعلق بہترین رہنمائی فراہم کی۔ امید ہے کہ ناظرین اس سے بہت فائدہ اٹھائیں گے اور آپ کو اپنی دعاؤں میں یاد رکھیں گے۔ شکریہ، اللہ حافظ۔ جی ناظرین، آج کا پروگرام آپ نے دیکھا اور زنانہ بانجھ پن سے متعلق آپ نے بہت ساری معلومات اکٹھی کی اور آپ کو ملی، مفید مشورے ڈاکٹر صاحب نے آپ کو دیے۔ امید کرتا ہوں آپ اس پر عمل کریں گے۔ اگلے پروگرام تک کے لیے مجھے اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔ Welcome to Taysir Dawakina. Dear patient, this is for your kind information. If you want to contact or call to Taysir Dawakina, our call time is 10 a.m. to 8 p.m. Friday off. Hakeem and Dr. Tariq Mahmood Taysir, consultant sexologist, alternative medicine specialist, expert, male and female. Infertility chairman, Taysir Patient Welfare Society, 0334-9552889, 0300-9552889, 0321-9552889. You can contact to Taysir Medical Board, Hakeems and lady doctors for consultation about the old, complicated and hidden sexual problems, male and female infertility,
and all general diseases. Our contact numbers are given below. 0333-5501390, 0323-5501390, or free consultation. Erection stiffness duration. Erectile dysfunction, lose erection. Please contact on these numbers. 0332-5607654, 0331-5607654, for free consultation. Regarding penis enlargement treatment. Bent penis, curvature penis, small penis. Please contact on these numbers. 0337-7007101, 0332-7007101. Female consultation. Women health issues, leukorrhea, periods problem, small breast, male and female infertility, and all general height, weight, lose weight gain. Please contact on these numbers. 0336-5777696, for female consultation. Women health issues, height, leukorrhea, periods problem, small breast size, pregnancy, male and female infertility, all general diseases. Please contact on these numbers. 0336-5777697, 0332-1500540. In case of any emergency, you can contact directly to Dr. Tariq Mahmood Taseer. 0332-1500548, 0332-1500549. Address: Taseer Dawakana and Taseer Herbal Pharma, I-111, Iqbal Road, attached Punjab Bank, near Comedy Chowk, Rawalpindi, Pakistan. Websites: www.taseerdawakana.com, www.taseerlabs.com, www.drtariqtaseer.com, www.taseerlab.com, www.taseerherbalpharma.com.